बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मैं हूं आपके इस्लामियात की टीचर मिस परवीन इकबाल। आज हम लेक्चर नंबर 2 करेंगे, ठीक है। लेक्चर नंबर 1 में हमने सबक अल्लाह ताला पर ईमान उसकी पढ़ाई की थी और उसके कुछ टॉपिक्स जो हैं वो हमने समझाए थे उसमें, ठीक है। आज हम अल्लाह ताला पर ईमान सबक इसके दूसरा हिस्सा हम इसका करेंगे, ठीक है, और उसको पढ़ेंगे और उसकी वजाहत करेंगे। हमने जैसा कि लेक्चर नंबर 1 में हमने अक़ीदे तौहीद के बुनियादी असूल इसके बारे में हमने पढ़ा था और उसमें पॉइंट नंबर 1 उसको हमने एक्सप्लेन किया था। आज हम पॉइंट नंबर 2 जो है उसको पढ़ेंगे, जो है अल्लाह ताला शिर्क से पाक है। शिर्क ये है कि अल्लाह ताला की ज़ात और सिफ़ात में किसी और को उसका हिस्सेदार ठहराया जाए। यानी इसमें हमें क्या बताया गया है कि हम अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार करें और इस बात पर हमारा पूरा यकीन हो कि अल्लाह ताला के अलावा कोई भी इबादत के लायक नहीं, वो हर तरह की शिर्क से पाक है। अब शिर्क किसे कहते हैं? तो शिर्क अल्लाह ताला की ज़ात और सिफ़ात में किसी और को उसका शरीक बनाना, ठीक है। यानी अल्लाह ताला की ज़ात और सिफ़ात में किसी और को उसका हिस्सेदार ठहराना, शरीक बनाना। तो अल्लाह हर किस्म के शिर्क से पाक है। ये अक़ीदे तौहीद के उसूल नंबर 2 में है, ठीक है। अब उसूल नंबर 3 की तरफ आते हैं, जो है सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला की इबादत की जाए और उसी के सामने सर झुकाया जाए, सिर्फ़ उसी पर भरोसा किया जाए और हर मुश्किल में उसी को पुकारा जाए, क्योंकि सिर्फ़ वही हमारी तमाम हाजतों को पूरा करता है। अब लफ्ज़ हाजतों, ये हाजत की जमा है और हाजत कहते हैं ज़रूरत को, और तमाम मुश्किलात को दूर करता है। मुश्किलात मुश्किल की जमा है, यानी तकलीफ़, परेशानी। इसलिए हम हर नमाज में बार बार पढ़ते हैं। अब इस उसूल नंबर 3 में हमें बताया गया है कि हमें सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला की इबादत करनी चाहिए और उसी के सामने सर झुकाना चाहिए। यानी हमें किसी और की मदद की तलब बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए और हमें पूरा का पूरा यकीन जो है वो सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात पर होना चाहिए। और हमें कोई भी तकलीफ़ हो या हमारी कोई भी ज़रूरत हो, कोई किसी किस्म की भी मुश्किल हो, तो हमें सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला को ही पुकारना चाहिए, ठीक है। और इसका तरीक़ा हमें अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान पाक में बता दिया है। हम जब हर नमाज में सूरह फ़ातिहा की तिलावत करते हैं तो उसमें हम ये आयत बार बार पढ़ते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए परवरदिगार, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। यानी हम हर नमाज में, हर रकात में हम ये आयत पढ़ते हैं जिसका तर्जुमा है कि ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। तो ये अल्लाह ताला ने हमें ख़ुद तरीक़ा बता दिया है कि हमने कामिल भरोसा यानी मुकम्मल यकीन सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात पर करना चाहिए और उसी से मदद मांगनी चाहिए। सूरह फ़ातिहा की आयत नंबर, ये इसी के बाद जो आयत है वो है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। तर्जुमा, हमको सीधे रास्ते चला। यानी हम अल्लाह से इस तरह दुआ करें कि ए अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं, तुझसे मदद मांगते हैं, और फिर हम उससे यही दुआ करें कि ए अल्लाह, तू हमारी रहनुमाई फरमा और हमें सीधे रास्ते पर चला। तो इससे हम सारा जो हमारा मुकम्मल यकीन है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात पर होगा। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, वो है अक़ीदे तौहीद के असरात। असरात असर की जमा है, ठीक है। अब जब हम अक़ीदे तौहीद को मानेंगे तो
پھر اس کے ہماری یعنی انسان کی زندگی پر کیا اثرات اس کے مرتب ہوتے ہیں۔ عقیدہ توحید انسانی زندگی پر بہت مثبت اثرات مرتب کرتا ہے۔ مثبت یعنی پازیٹیو، ٹھیک ہے، اچھے اثرات، اور اثرات اثر کی جمع ہیں، جن میں سے چند ایک درج ذیل ہیں۔ اب جو بندہ عقیدہ توحید پر ایمان رکھتا ہے تو اس کی زندگی میں یہ چند درج ذیل جو اس کے اثرات ہیں اس کی زندگی میں آ جاتے ہیں۔ اس میں نمبر 1 ہے، عقیدہ توحید پر ایمان رکھنے والا شخص جرت مند اور بہادر ہوتا ہے۔ اب جو بندہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتا ہے تو وہ شخص بہت جرت مند یعنی غیرت والا اور نڈر اور بہادر ہوتا ہے۔ اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کا بھی خوف نہیں ہوتا۔ اب اس میں دوسرا پوائنٹ ہے، عقیدہ توحید انسان میں صبر اور استقامت پیدا کرتا ہے۔ اب جو بندہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل یقین رکھتا ہے تو اس کو اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے یا کوئی مشکل اس کی زندگی میں آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے صبر عطا کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور استقامت پیدا کرتا ہے، یعنی اس کی شخصیت میں مستقل مزاجی پیدا ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اصول نمبر 3، عقیدہ توحید سے انسان میں توکل اور قناعت جیسی خوبیاں پیدا ہوتی ہیں، یعنی جو بندہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل بھروسہ کرتا ہے اور اس کو اپنا الہ مان لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس انسان میں توکل یعنی بھروسہ، یقین جیسی خوبی اور قناعت کسے کہتے ہیں؟ قناعت وہ ہم پچھلی کلاس میں ہم میننگز میں کر بھی چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ قناعت کے معنی ہے تھوڑی سی چیز پر خوش ہو جانا، یعنی جو تھوڑی سی چیز میں ہمیں اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے تو ہم اس پر خوش ہو جاتے ہیں۔ تو جو بندہ عقیدہ توحید کو مانتا ہے اور وہ ایمان لاتا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر اور اس بات پر پختہ یقین کر لیتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی معبود اور کوئی مددگار نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ اس انسان کی زندگی پر بہت مثبت اور اچھے اثرات مرتب کر دیتا ہے۔ اور اس میں سے کیا اثرات ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو توکل اور قناعت جیسی خوبیاں اس کی شخصیت میں پیدا کر دیتا ہے، اس کو جرت اور بہادری جیسی خوبیاں اس کی شخصیت میں آ جاتی ہیں، اور وہ صبر کرنے لگتا ہے، اور اس کے مزاج میں قناعت، اس کے مزاج میں استقامت آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بچوں آج کے لیکچر میں ہم نے کیا پڑھا؟ آج کے لیکچر میں ہم نے عقیدہ توحید کے اصول، تو اس میں ہم نے 2 اصول پڑھے کہ عقیدہ توحید جو ہے اس کا اصول نمبر 1 یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا، اور نہ ہی کوئی اس کا ہمسر۔ اور پھر ہم نے پڑھا کہ ہمیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو ہی اپنا الہ ماننا چاہیے، اسی پر مکمل بھروسہ کرنا چاہیے اور اسی سے مدد مانگنی چاہیے۔ پھر جو بندہ عقیدہ توحید کو مانتا ہے تو اس کی زندگی میں کیا مثبت اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ تو اس کی زندگی میں اللہ تعالیٰ اسے جرت مند اور بہادر بنا دیتا ہے، اس کو صبر اور استقامت جیسی خوبیاں عطا کر دیتا ہے، اور لاسٹ میں اللہ تعالیٰ عقیدہ توحید پر ایمان رکھنے والے انسان میں توکل اور قناعت جیسی خوبیاں پیدا کر دیتا ہے۔ اچھا بچوں، تو آج کا سبق ختم ہوا۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس کی مشقی سوالات اور اس میں جو MCQs جو آبجیکٹیوز ٹائپ ہیں اس کو کریں گے، ٹھیک ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔